Assalamu alaikum ji, this is Naveed Raza. Another episode of Mental Health Check with Naveed and Kamal Kadir. Hello Kamal, how are you? Hi, I'm good. आज के एपिसोड में हम बात करेंगे हाउ टू बी सक्सेसफुल इन लाइफ. ज़िंदगी में आपको आगे बढ़ना है तो किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना पड़ेगा. आपको सबसे पहले तो अपना, जैसे कहते हैं ना, किबला सीधा करना पड़ेगा. कि आपको फोकस होना पड़ेगा कि मुझे जो करना है वो मुझे करना है. बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि हमें टीवी पे आना है, तो उन्हें ये नहीं पता होता कि उन्हें एक्टर बनना है, उन्हें सिंगर बनना है, उन्हें मॉडल बनना है कि उन्हें होस्ट बनना है. तो पहले तो आपको ये सब अपना फोकस क्लियर करना पड़ेगा कि व्हाट एग्जैक्टली यू वांटेड टू बिकम इन लाइफ. आपको जब पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है, तो फिर उसके बाद अपनी सारी एनर्जी, अपना सारा फोकस आप उस पर लगा देंगे कि आपको यहाँ पहुँचना है. तो जैसे होता है ना कि मुझे लगता है कि मुझे इस साल जियो के लिए या ARY के लिए, हम टीवी के लिए ड्रामे करने, तो मैं अपनी सारी एनर्जी उस हिसाब से फोकस करता हूँ कि इस तरह का ड्रामा करना है, इस तरह की फिल्म करनी है, इस तरह का कमर्शियल करना है. तो फोकस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. डिसाइड कर लें कि व्हाट एग्जैक्टली यू वांटेड टू डू एंड हाउ एग्जैक्टली यू वांटेड टू डू इट, और किस तरह से करना है. एक लोगों के ऊपर चढ़ के, जैसे कहते हैं ना, सोशल क्लाइंबिंग, ये करके नहीं आगे बढ़ना है. इस तरह से आप कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे. वो बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए आपके लिए. लेकिन नवीद, आपको नहीं लगता कि हमारा मेजर प्रॉब्लम ही यही है कि लोगों को ये समझ नहीं आता कि वो व्हाट आर दे गुड एट? यू नो व्हाट आई मीन. हमारे यहाँ जिस तरह हमारे करियर काउंसलिंग जैसी कोई फील्ड नहीं है. सो यू नो बहुत सारे लोग बहुत कुछ करना चाहते हैं, बट ये दे नॉट श्योर वेदर दे हैव द एबिलिटी. और कभी कभी लोग उस वजह से बहुत गलत प्रोफेशन चूज कर लेते हैं. मजे की चीज़ ये है ना कि मुझे क्या बनना है, ये मेरा डिसाइड करेंगे मेरे पेरेंट्स, मेरे मामे, मेरे चाचे, मेरी ताई, मेरी नानी, मेरे दादा. ये सब डिसाइड करेंगे कि मुझे क्या बनना है, क्योंकि फला लोग ये बन कर चुके हैं, फला लोग वो कर चुके हैं, और फला चीज़ में पैसा है और फला चीज़ में जिंदगी है. तो ये सब डिसाइड कर रहे होते हैं आपका करियर, आपका पूरा जिंदगी का स्ट्रक्चर डिसाइड कर रहे होते हैं. एंड आई ऑल्सो फील कि वाकई यू राइट कि हमारे यहाँ सक्सेसफुल होने का जो हम कहते हैं ना, सक्सेसफुल होने की है वो है कि आप पैसे कितने कमाते हैं. जबकि लोग ये नहीं देखते कि वो हैं किस चीज़ में अच्छे. लोग वो जॉब प्रेफर करते हैं कि अगर एक, फॉर एग्जांपल, आपके पास एक जॉब है जहाँ पैसे कम हैं लेकिन यू नो आप को ज़्यादा सूट करेगी, वर्सेस अ जॉब जहाँ पैसे ज़्यादा हैं लेकिन आपको सूट नहीं करेगी. तो पीपल ऑप्ट फॉर द हायर पेइंग जॉब कि हमें जिस जगह से पैसे ज़्यादा मिल रहे हैं हम वो वाली जॉब ऑफर कर खुश भी नहीं है. बिल्कुल. और उससे होता क्या है रवीद, यही होता है कि वो ऑप्ट तो फॉर कर लेते हैं. शुरू के 2-3 महीने भी गुजर जाते हैं, बट विद टाइम जॉब डिससैटिस्फैक्शन होती है, फिर उनकी जो है वो परफॉर्मेंस रिड्यूस होती है. अब कोई भी ऑफिस या कोई भी वर्क प्लेस से बर्दाश्त नहीं करती कि एम्प्लॉय अप टू द मार्क काम ना करे. तो फिर यू नो फिर कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ते हैं, फिर उनकी स्ट्रेस बढ़ती है. सो आई जस्ट फील, जबकि देखें कुछ करियर, जो अब आप वो करियर चूज करते हैं जो आपको सूट करता है या जिसमें आप अच्छे हैं, उसमें कभी कभी प्रोग्रेस ग्रेजुअल होती है. जरूरी नहीं है कि आप फर्स्ट मंथ से यू गेट अ लॉट ऑफ मनी, लेकिन विद टाइम आप उसमें प्रोग्रेस ज्यादा करते हैं. ठीक है, क्योंकि आप उसके अंदर अच्छे हैं, इट कम्स नेचुरली टू यू, सो द प्रोग्रेस लेवल इज मच हायर. तो आई फील कि यस, आई ऑल्सो फील कि यस, करियर काउंसलिंग जैसी चीज़ एट एन अर्लियर एज, जिस तरह यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, स्पेशली कॉलेज के स्टूडेंट जो होते हैं, उनके लिए बहुत सारी जगहों पे ऑफर होती है. आई थिंक नहीं होती तो बहुत सारे करियर काउंसलर्स उसमें फ्रीलांस में अवेलेबल हैं. कराची, पाकिस्तान में भी ऐसी बहुत सारी जगहें हैं जहाँ फ्रीलांसर्स हैं जो करियर काउंसलिंग देते हैं. तो आई थिंक एनी यूथ हु इज नॉट श्योर कि उनको क्या करना चाहिए लाइफ में, वो उनको करियर काउंसलिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप अपने स्कूल में, अपनी यूनिवर्सिटी में काउंसलर्स के जो पास जाएं, उनसे बात करें. अगर आपके स्कूल कॉलेजेस में काउंसलर्स नहीं हैं तो अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को बोलें कि हमें एक काउंसलर की ज़रूरत है. वरना यू कैन ऑलवेज गो ऑनलाइन एंड आप बात कर सकते हैं. एंड ऑल्सो अनदर वेरी गुड मैकेनिज्म इज कि अगर आपको कंफ्यूजन है कि मुझे क्या चीज़ें मैं अच्छा हूँ कि क्या नहीं हूँ, तो आप इंटर्नशिप्स कर लें. जब भी जून जुलाई आता है तो आपको पता चल जाएगा. आप वहाँ जाएंगे, आप उस, जिस तरह इफ यू वांट टू बी एन एक्टर, देयर इज नो हार्म कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट यू नो किसी जगह जाके आप सेट्स पे जाता था, मैं ड्रामा बनते हुए देखता था. थैंक्स टू फैसल कुरैशी, वो मुझे अपने साथ ले जाते थे, वो मुझे बताते थे किस तरह से शूट्स हो रही हैं, क्या हो रही हैं. अच्छा मुझे बताओ, 2 तरह के लोग होते हैं, एक सक्सेसफुल एंड अनसक्सेसफुल. सक्सेसफुल इंसान का क्या क्राफ्ट होता है और एक अनसक्सेसफुल? आई थिंक सक्सेसफुल इंसान का क्राफ्ट ये होता है कि वो मोटिवेटेड होते हैं, उनके गोल्स बहुत क्लियर एंड डायरेक्ट होते हैं, वो स्लो क्लाइमर्स होते हैं, विच मीन्स वो जल्दी में नहीं होते, वो स्लोली प्रोग्रेस करते हैं और वो स्लो प्रोग्रेस पे खुश होते हैं. आई फील ये वो लोग होते हैं जो
اپنا خود کا خیال رکھتے ہیں اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھتے ہیں. بیکاز دیکھیں آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ ڈیٹریمنٹل چیز ٹو یور پرفارمنس از اسٹریس. اگر آپ کے خود کے اندر ہے دوسرے لوگوں کے اندر ہے, ان اینی کیس آپ اچھا پرفارم نہیں کر سکتے. سو آئی جسٹ فیل دیز آر اینڈ دے آر نائس. آئی مین جنرلی یہ وہ جس طرح آپ نے کہا وہ لوگ نہیں ہوتے کہ میرے مارکس زیادہ ہیں تو دوسرے کے کم بھی آنے چاہیے. وہ اپنے آپ پہ فوکس کرتے ہیں کہ میری چیز اچھی ہونی چاہیے. یہ وہ نہیں ہوتے. یہ وہ ہوتے ہیں کہ مجھے جو چیز چاہیے, مطلب میری چیز پہ میرا فوکس ہے, مجھے دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں اس کی فکر نہیں ہے. جو انسکسیسفل لوگ ہوتے ہیں وہ وہی ہوتے ہیں آئی فیل جو لیٹس سے اس کے پاس کیوں ہے, ہاں ڈی موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, دوسرے لوگوں کی زیادہ فکر کرتے ہیں کہ میرے پاس نہ ہو بھلے اس کے پاس بھی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, آئی تھنک وہ تو یہ تو انسکسیسفل سے زیادہ یہ تو نیگیٹو لوگ ہوتے ہیں نا. ان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ جو میں اگر وہ خود کر بھی سکتا ہوتا ہے تو اپنی ساری انرجی وہ اس پہ لگا دیتا ہے کہ اس کو بھی نہیں کرنے دو. بالکل. جبکہ میں کہتی ہوں نوید آپ میرا سوچیں کہ کبھی کبھی میرے پاس کلائنٹس آتے ہیں جب میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا, میں ان کو نہیں لے سکتی, تو میں خود اپنی پاس سے ان کو ریفر کرتی ہوں دوسرے لوگوں کو کہ ٹھیک ہے, جبکہ وہ لیٹس سے اٹس اے سورس آف انکم, بٹ میں خود کہتی ہوں کہ آپ کہیں اور چلے جائیں ان ریٹرن. لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے میں اپنی چیز کسی اور کو کیوں دوں, میں شیئرنگ کیوں کروں, جبکہ ان ریٹرن اسی کی وجہ سے جن لوگوں کو میں ریفر کرتی ہوں وہ مجھے ریفر کرتے ہیں. تو اٹ بیکمز اے ٹو وے ٹریفک, اٹ بیکمز اے سائیکل اینڈ دیٹ ایکچولی لیڈس ٹو مور سکسیس. آپ انڈیویجولی اس طرح فنکشن نہیں کر سکتے جس طرح شاید آپ ایک گروپ میں کر سکتے ہیں. سو آئی فیل یس, آئی تھنک سب سے پہلے ہم سب کو اپنی سیلف ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے ان آرڈر ٹو بی سکسیسفل. دیٹس دی کی. سب سے پہلے تو جو خود سمجھ میں آ رہا ہے وہ ڈسکس کریں, جو کرنا چاہتے ہیں وہ ڈسکس کریں, لوگوں کے مشوروں پہ نہ چلیں. ہمارے یہاں تو آدھے زیادہ شہر کا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک ہم اپنے بچوں کو ہاتھ پکڑ کے تو روڈ کراس کرواتے ہیں. بالکل. تو جب تک آپ اپنے بچوں کو ان کو ایک وہ کہتے ہیں نا خود مختاری دیں نا, تھوڑی سی ان کو تھوڑا کانفیڈنس دیں, ان پہ بھروسہ کریں. میں مانتا ہوں کہ گڈز اینڈ بیڈز ہیں لیکن ہر چیز کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے. تو آپ اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیں. جب آپ اپنے بچوں میں کانفیڈنس ڈالیں گے تو انہیں سمجھ میں آ جائے گا کہ یار میرے پیرنٹس اب مجھ پہ سپورٹ کر رہے ہیں, مجھے ٹرسٹ کرتے ہیں, تو مجھے کس ڈائریکشن میں چلنا چاہیے, میں کیا کروں کہ آگے جا کے میں ان کا سہارا بن سکوں. تو مجھے بتاؤ کہ سکسیزفل کریئر پر چلنے کے لیے آپ کو کن دو چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ کہ اپنی طرف سے آپ کو اپنی ڈیوٹی پوری کرنی چاہیے. دوسرے لوگ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, آپ کو یو شوڈ ہیو سیٹسفیکشن. جو کام آپ نے کیا اس میں سیٹسفیکشن ہونی چاہیے کہ میں نے اپنی ابیلٹی کے حساب سے آئی گیو مائی بیسٹ. سو گیو یور بیسٹ اینڈ پرزیورنس جس کو ہم کہتے ہیں نا, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو فیلئرس کے بعد بھی چلتے رہتے ہیں. سو آئی تھنک دیٹ از واٹ لیڈس ٹو سکسیس. اور ایک اچھی کامیاب زندگی گزارنے کے لیے, سکسیزفل ہونے کے لیے گھر میں سکون کتنا ضروری ہے؟ 100%. کس طرح سے؟ آئی مین آپ اپنی ریلیشن شپس کو امپروو کریں, ہیلدی ریلیشن شپس, گڈ فرینڈس, نائس کمپنی. یہ نہیں کہ آپ سارا دن آفس میں ہی بیٹھے رہیں, آپ کے گھر والے رول رہے ہیں, ترس رہے ہیں آپ سے بات کرنے. جی ایسا نہیں ہونا چاہیے. آئی تھنک ورک لائف بیلنس اور پرسنل لائف بیلنس. لیکن لوگ ایسا لگتا ہے کہ کام کروں گا, کما کر لاؤں گا تو گھر چلاؤں گا نا, یہ والا مسئلہ کیسے ختم ہوگا؟ نہیں, یہ تو ہماری آئی تھنک یہ تو کوئی ایک چیز ہے جو ایز کمپنیز آلسو دے نیڈ ٹو انشور. باہر تو بہت ساری جگہ یہ لا ہے کہ آپ 6 بجے کے بعد کام نہیں کر سکتے. نوبڈی کین بی ان این آفس. پاکستان میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے نا ورک ایتھکس. آپ جن لوگوں کو اپنے پاس کام پہ رکھ رہے ہیں یا جن کے پاس کام پہ جا رہے ہیں, میک شیور کہ آپ کے ورکنگ آورز جو ہیں وہ پیپر پہ ہوں کہ بھائی 6 سے 8 گھنٹے کی نوکری ہے, 12 گھنٹے کی نوکری ہے, 24 گھنٹے کی نوکری کہیں پہ بھی نہیں ہوتی, 3 دن کی نوکری کہیں پہ بھی نہیں ہوتی. تو میک شیور دیٹ مجبوریاں ہیں, آئی ایم شیور مجبوریاں ہیں, لیکن آپ کسی کو اپنا فائدہ نہ اٹھانے دیں. آپ ایک سکسیزفل زندگی تبھی گزار سکیں گے جب آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ کی باؤنڈریز اینڈ لمٹس کیا ہیں. گھر میں سکون نہیں ہے تو ایسے پیسے بنا کے کیا فائدہ آپ کا؟ ایبسلیوٹلی, ہے نا. تو آئی تھنک دس از اٹ فار ٹوڈیز شو. اور زندگی میں کامیاب ہونا ہے, زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو ایک دوسرے کی مدد کریں. ایک ہاتھ سے ہاتھ پکڑ کے ایک چین بنا کے چلتے رہیں گے تو بہت دور تک جائیں گے, کیونکہ وہی لوگ کامیاب ہیں جن کے ساتھ لوگ کھڑے رہتے ہیں, جن کے ساتھ لوگ ہوتے ہیں, جن کے لیے لوگ ہوتے ہیں. تو آئی بلیو دیٹ کہ ایک سکسیزفل کریئر پہ چلنے کے لیے آپ کو آفس اینڈ ہاؤس دونوں کو ایکولی ٹریٹ کرنا ہوتا ہے اور کامیابی سے لے کر چلنا ہوتا ہے, تبھی آپ زندگی میں سکسیزفل بن سکتے ہیں. دیٹ واز ٹوڈیز ایپیسوڈ. کیپ رائٹنگ اس, کامنٹس لکھتے رہیں, ہمیں بتاتے رہیں ہاؤ وی آر ڈوئنگ اٹ. شیئر یور ٹاپکس جس پہ آپ چاہتے ہیں ہم بات کریں. تھینک یو ویری مچ کمل. دیٹ واز ٹوڈیز ایپیسوڈ. سی یو. اللہ حافظ.